अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाजरीन। हाजिर है पाकिस्तानी पॉलिटिक्स का नया एडिशन। आज 18 अप्रैल 2021। पीटीआई की हुकूमत को इतनी बुरी तरह हर तरफ से घेरा जा चुका है कि उससे निकलने की हुक्मरानों को कोई जगह नहीं मिल रही। क्या ये जो मुखालिफ क़ुव्वतें हैं जो पीटीआई की गवर्नमेंट को नहीं चलने दे रही कि क्या कामयाब हो सकेंगे, और अब उनके नए इरादे क्या हैं पीडीएम की तहरीक की नाकामी के बाद? आइए इन्हें सुनते हैं। लेकिन उससे पहले आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकॉन का बटन को ज़रूर दबाएं ताकि इसके जो आने वाले एडिशन हैं वो आप तक पहुंचते रहें। यूं तो पीटीआई की गवर्नमेंट को रोज़ अव्वल से ही मुखालफत का सामना रहा। उनके जो इलेक्शन थे उन्हें मशकूक करार दिया गया और इमरान खान साहब को इलेक्ट वज़ीर आज़म की बजाय सेलेक्ट वज़ीर आज़म का एक नाम दिया गया, खिताब दिया गया उनके मुखालफों की तरफ से, और ख़ास तौर पर ये नाम इस्तेमाल किया था बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने। उसके बाद हम देखते हैं कि एक से एक बढ़कर मुश्किलात, कभी माशी प्रॉब्लम, कभी आईएमएफ से डील, और फिर कभी हमारे स्टेट बैंक के गवर्नर पर कोई बातें, फिर वज़ीर ख़जाना असद उमर बने, असद उमर से बाद शेख हफीज़ साहब को बनाया गया, लेकिन अल्टीमेटली फिर हमाद अज़हर से होते हुए अब ये वज़ारत ख़जाना पहुंची है शौकत तरीन साहब के सर पर। लेकिन इससे पहले बहुत सारी सियासी जो मूव्स की गई, कभी मौलाना फजलुर रहमान का धरना, और फिर धरने की नाकामी के बाद एक पीडीएम का जो एक सामने आया हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद, और उसके गुब्बारे से उस वक्त हवा निकल गई कि जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने धरने से पहले इस्तीफ़े देने से इनकार कर दिया, और उन्होंने कहा कि धरने से मशरूत ना किया जाए इस्तीफ़ों को। इस्तीफ़े सिर्फ उस सूरत में दिए जा सकते हैं कि नवाज़ शरीफ जो हैं वो अपनी जिला वतनी छोड़कर वापस आएँ और अपने आप को सरेंडर करें, जेल में जाएं, और हम भी उनके साथ जेल में जाने को तैयार हैं। लेकिन इस बाद आपने देखा कि फूट पड़ी और पीडीएम का वजूद जो था वो अमली तौर पर बाकी ना रहा। गो के एएनपी से अलहदा हो चुकी है, लेकिन बाकी जमातें, ख़ास तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी, जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि अमली तौर पर अलहदा हो चुकी है, नाम के तौर पर वो उसमें शामिल है। अब ये कोई ढकी छुपी बात नहीं रही कि पीडीएम के पीछे जो एक ब्रेन काम कर रहा था, ख़ास तौर पर मौलाना फजलुर रहमान जिसमें शामिल हुए और बाकी छोटी जमातें शामिल हुए, ब्रेन था वो नवाज़ शरीफ और नून लीग का, और वही उसको फाइनेंस कर रहे थे। लेकिन जब पीडीएम से काम नहीं बना और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उससे अमली तौर पर अलहदा हुई, तो ये तहरीक जो उनको ओवर टर्न करने के लिए चलाई गई थी वो एक ख़त्म हो गई। लेकिन उससे पहले एक धचका ज़रूर लगा, वो था सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी के इलेक्शन की सूरत में। लेकिन उस धचके से निकलने के लिए इमरान खान साहब ने एतमाद का वोट ले लिया कौमी असम्बली से, और उसके बाद आपने देखा कि कुछ और सपोर्ट मिली उन्हें, और वो जो इलेक्शन होने जा रहा था चेयरमैन सेनेट का, उसमें यूसुफ रज़ा गिलानी वो इंतखाब हार गए उसी तरीके से कि जिस तरीके से वो कौमी असम्बली में जीते थे। लेकिन नून लीग ने हार नहीं मानी। उन्हें ख़तरा है कि उनके ख़िलाफ़ जितने मुकदमा चल रहे हैं उनमें उन्हें गिरफ़्तार किया जाएगा और उन्हें सज़ाएँ होंगी। वो कब तक बाहर बैठ सकते हैं? शहबाज शरीफ अंदर हैं, वो चाहे जितने भी अपनी कोशिशें कर लें एस्टेब्लिशमेंट से राह रस्म बनाने की, लेकिन इमरान खान इस बात पे तुले हुए हैं कि उन्होंने इन लोगों को गिरफ़्तार भी कराना है और सज़ाएँ भी देनी हैं। और यूँ पीडीएम की नाकामी के बाद आपने देखा कि एकदम वो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान उठी और पूरे मुल्क में उन्होंने एक जो फ़ज़ा कायम की, सड़कें बंद, मोटरवेज़ बंद, और जलाओ घेराओ, सरकारी इमलाक, निजी इमलाक, ये एक अजीब तमाशा था। लेकिन हकीकत उस वक्त खुली कि जब जो लोग गिरफ़्तार हुए हंगामा आराई करते हुए, उनमें जो ज़्यादातर लोग हैं वो सारे के सारे उनका ताल्लुक़ नून लीग से है। तो मालूम यही हुआ कि नून लीग ही जा रही थी इनके पीछे कि एक अफरा तफरी मचे मुल्क में और इमरान खान साहब को कोई मौका ना मिले काम करने का और उनकी हुकूमत जो है वो ख़त्म हो जाए।
کیونکہ اسی صورت میں ہی نون لیگ کے جو لیڈر ہیں وہ احتساب سے بچ سکتے ہیں، کیونکہ دیر سے صحیح پھر بھی 3 دن کے بعد تحریک لبیک پاکستان کو ممنوع قرار دیا گیا، کالعدم قرار دیا گیا، ان کا اثاثے ضبط ہو گئے اور ان کے اکاؤنٹ فریز کر لیے گئے۔ تو پھر اس طریقے سے وہ جو تحریک چلائی گئی تھی حکومت کو پریشان کرنے کے لیے، حکومت کو گرانے کے لیے، وہ بھی تحریک ناکام ہوئی۔ گو کہ آج بھی یتیم خانہ چوک لاہور میں ایک جو بہت بڑا دھرنا دے رکھا تھا، اور سعد رضوی کہ جو ایک بیان جاری کیا گیا تھا حوالات سے، اس کے باوجود وہ دھرنا نہیں چھوڑ رہے تھے، تو اس پہ آپریشن کیا جا رہا ہے لاہور میں اور ان کو اٹھانے کے لیے، اور اس پر بھی بڑا واویلا ہے سوشل میڈیا پہ، اور ایک چیخ و پکار چل رہی ہے کہ ان کے ساتھ ظلم ہو گیا۔ لیکن وہ یہ دیکھیں کہ وہ کس جگہ بیٹھ کر اور کس طریقے سے انہوں نے لاہور کی ٹریفک کی شہرک کو جام کر رکھا تھا۔ اس کے ساتھ ہی ایک پیرالل اور سلسلہ شروع ہوا، گو کہ اس میں جو یہ غلطی کا احتمال ہے، اس میں یہی کہوں گا کہ عمران خان صاحب کی جو ایک فطری طور پر ان کی ضد ہے اور کمٹمنٹ ہوتی ہے آپ سے کہ انہوں نے کوئی بھی کام شروع کرنا تو اسے کر کے رہنا ہے، انہوں نے جو ایک بے وقت موو شروع کر دی تھی اپنے دیرینہ ساتھی جہانگیر ترین اور ان کی فیملی کے خلاف، اس سے وہ جو 40 کے قریب جو ممبر ہیں قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلی پنجاب کے، وہ جو علیحدہ سے ایک گروپ بن کر سامنے آیا ہے، یہ سب سے بڑا تھریٹ ہے۔ کہا یہ بھی جاتا ہے کہ یہ اس لندن پلان کا حصہ ہے کہ جو جہانگیر ترین صاحب نے ایک اتنا عرصہ گزارا لندن میں ابھی، اور ان کی مبینہ طور پر ملاقاتیں بھی ہوتی رہی نون لیگ کی لیڈرشپ سے، اور اس پر وہ ناراض بھی ہوئے ان سے عمران خان، اور خاص طور پر جب ان کا جہاز استعمال ہوا سید یوسف رضا گیلانی کی کمپین میں، تو اس کے نتیجے میں انہوں نے فوری طور پر جہانگیر ترین کے خلاف ایکشن لیا، اور جہانگیر ترین یہی چاہتے تھے کہ ان کے خلاف ایکشن لیا جائے تاکہ ان کا جو گروپ ہے جس کو جوڑ کر انہوں نے عمران خان صاحب کی حکومت بنائی تھی، وہ گروپ علیحدہ کر کے وہ عمران خان صاحب کو ریئلائز کرا سکیں کہ اگر وہ حکومت بنا سکتے ہیں تو حکومت توڑ بھی سکتے ہیں۔ اور اب جب کہ عمران خان اس اطمینان میں ہیں کہ ان کے خلاف اگلے 6 مہینے تک اعتماد کا ووٹ لینے کے بعد ان کے خلاف نو کانفیڈنس کی تحریک نہیں آ سکتی، لیکن عمران خان صاحب یہ بھول رہے ہیں کہ اگلے چند ہفتوں میں وہ وفاقی بجٹ اور صوبائی بجٹ پنجاب کا ان کی حکومت پیش کرنے جا رہی ہے۔ اگر یہ بجٹ پاس نہ ہو سکے، اور اس وقت جو جہانگیر ترین صاحب کا گروپ ہے 40 کے قریب یا اس میں زیادہ بھی لوگ آ سکتے ہیں، انہوں نے اپنے آپ کو علیحدہ کر لیا یا وہ حاضر نہ ہوئے بجٹ منظور ہوتے وقت، تو پھر کیا ہوگا؟ تو کیا پھر ان کی حکومتیں پنجاب میں اور وفاق میں اس طور پر باقی رہ پائیں گی یا نہیں رہ پائیں گی؟ اس وقت یقیناً اگر یہ ایسا ہوتا ہے اور جہانگیر ترین گروپ اپنے آپ کو غیر حاضر کرتا ہے بجٹ کی منظوری میں، تو اس وقت یقیناً عمران خان صاحب کو پاکستان پیپلز پارٹی کی ضرورت پڑے گی۔ وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے اگر ہاتھ ملاتے ہیں تو اس صورت میں جہانگیر ترین گروپ جو ہے وہ ناکام ہو جاتا ہے اپنی تمام تر کوششوں کے باوجود، اور نون لیگ بھی ناکام رہ جاتی ہے۔ لیکن اگر عمران خان صاحب نے جس ضد پہ وہ اڑے ہوئے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے بھی ہاتھ نہیں ملانا اور جہانگیر ترین کے گروپ کو بھی انہوں نے ملاقات کا وقت نہیں دینا، تو یہ مسائل آگے چل کر بہت گمبھیر ہو سکتے ہیں۔ اس وقت ان کی حکومت پھر سے طوفانوں میں گھری ہوئی ہے، ہر طرف سے طوفان اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، کہیں سے کوئی بگولا ہے اور کہیں سے کوئی آندھی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ ہمارے ہاں جو شہباز شریف صاحب کی ضمانت ہونے جا رہی تھی، اس پہ 2 ججوں کا جو اختلافی نوٹ آیا ہے، اس سے بہت سے حقائق آپ کے سامنے ہوں گے اور آپ بآسانی تجزیہ کر سکتے ہیں کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں۔ آج کا ایڈیشن ختم کرنے کی اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔